अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आयशा गुलरेज और एक बार फिर आप लोगों के सामने सोशल क्लब फॉर पीडब्ल्यूडीज के प्लेटफॉर्म से हाजिर हूँ और आप तमाम लोगों को आमदीद करती हूँ। आज हम लोगों ने एक डिफरेंट टॉपिक और बड़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करी है। मैंने सोचा क्यों ना हम मुख्तलिफ मसाइल के ऊपर बात करें। इंटरव्यूज तो देते रहते हैं हम, लेकिन हम ऐसे मौजूद पे बात करें जो कि हमारे पर्सनल पर्सन के लिए, हमारी पर्सनल कम्युनिटी के लिए बहुत अहम है, बहुत अहमियत के हामिल है। आज का हमारा टॉपिक डिफरेंट भी है और ये है। जैसे कि आज का टॉपिक है कि पर्सनल केयर असिस्टेंट, इम्पोर्टेंस ऑफ पर्सनल केयर असिस्टेंट। पर्सनल केयर असिस्टेंट्स की अगर मैं बात करूं आप लोगों से, तो इसकी अहमियत इस कदर है कि जैसे इसकी मिसाल ऐसे है कि जैसे आप लोगों को, जैसे नॉन डिसेबल लोगों को, आम लोगों को चलने की जरूरत है, खाने पीने, उठने के लिए हाथों की जरूरत है। इसी तरह किसी भी शदीद माजबूरी का शिकार को जो है स्पेशल अटेंडेंट या असिस्टेंट की जरूरत है। बट अनफॉर्चुनेटली अगर हम देखें, हमारे यहाँ इस चीज की बहुत ज्यादा कमी है। एक तो ये कि हमारे यहाँ स्पेशल पर्सन के लिए असिस्टेंट मिलते नहीं है, और अगर मिलते हैं तो इतना चार्ज करते हैं कि हमारे यहाँ लोगों के लिए उसको अफोर्ड करना बहुत मुश्किल हो जाता है, बल्कि यहाँ तक कहना मैं चाहूंगी कि नामुमकिन हो जाता है। और ये कुछ 2 या 4 दिन के मसाइल नहीं होते, बल्कि ये फॉर लाइफ एक प्रॉब्लम होती है। इसकी तकलीफ और शिद्दत को वही लोग समझ सकते हैं जो किसी शदीद मामूली का शिकार है, जैसा कि जिनको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है, और जैसे कि वो प्रोग्रेसिव डिसेबिलिटी है, इस तरह पैल्सी है। तो हमारे बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप इस टॉपिक को डिस्कस करें, इस टॉपिक के ऊपर एक अवेयरनेस प्रोग्राम करें। तो सोचा क्यों ना आज हम इसके ऊपर बात करें। तो इसके ऊपर बात करने के लिए मैंने आज इनको दावत दी है। उनका नाम है साकिब इकबाल साहब का ताल्लुक है रावलपिंडी से, और ये कॉलमिस्ट हैं, आर्टिकल्स लिखते हैं। इन्होंने बहुत सारी जो स्टोरीज है स्पेशल के ऊपर लिखी है, आई थिंक 100+। और इसके अलावा बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। तो रिसेंटली मैंने ये आर्टिकल पढ़ा। इनका जो आर्टिकल था उसका जो अनुमान था वो ये था कि अटेंडेंट मुनाफा बख्श कारोबार कैसे। तो मैंने सोचा कि इनसे डिस्कस किया जाए कि ये बताएं कि हमारे अटेंडेंट को ट्रेनिंग नहीं दी जाती, और अगर वो कोई ट्रेन नहीं, तो वो इतना मुनाफा कमाने के चक्कर में इतना पैसा ले लेते हैं, किसी भी आम बंदे की वहां तक रसाई नहीं होती। तो इसके ऊपर बात करते हैं साकिब रहमान साहब से। अस्सलाम वालेकुम साकिब साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। अच्छा, जी साकिब तो साहब। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप जी, सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप जो है बहुत अच्छी कर रही हैं। और आपका जो काम है वो मतलब जो लोग काम कर रहे हैं बहुत सारे इसके ऊपर उनसे बड़ा मुख्तलिफ है। आप पूरे मुल्क से उनके कोने कोने को ढूंढती हैं, फिर उनके इंटरव्यूज करती हैं, उनकी लाइफ में जो मतलब मुश्किलात उनको दरपेश हुई उनके बारे में उनसे बात करती है, फिर उनसे ये पूछती है कि मुश्किलात का आपने कैसे काबू पाया। और इसका फायदा ये होता है कि जो लोग घरों में बैठे हुए हैं, जिनको कोई बताने वाला नहीं है, समझाने वाला नहीं है, और यही हमारी सोसाइटी का सबसे बड़ा मसला है, उनको पता चलता है कि हमारे जैसे लोग, उनको जब हमारे जैसे चैलेंजेस मतलब दरपेश हुए तो उन्होंने किस तरह उसका मुकाबला किया। तो ये जो टॉपिक पर्सनल असिस्टेंस का है, ये बड़ा संजीदा किस्म का टॉपिक है। और आपने कहा कि इसकी ज़रूरत शदीद किस्म के जो मजदूरी का शिकार लोग हैं उनको पड़ती है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसकी जो आवाज थोड़ी, आवाज रुक रुक के आ रही है थोड़ा सा। हम्म, तो जो पर्सनल असिस्टेंट है, अच्छा, तो पर्सनल असिस्टेंट है उसकी जरूरत सिर्फ हमें नहीं पड़ती। एक रिपोर्ट में कुछ अर्से पहले पढ़ा था कि हमारे मुल्क में तकरीबन रोजाना 1,000 से ज्यादा लोगों को फालिज का अटैक होता है। तो वो 1,000 बंदा रोजाना मतलब हमारे ग्रुप में शामिल हो जाता है। और आपको पता है फालिज जब किसी बंदे को हो जाता है तो पैरालाइज हो जाता है, तो उसको असिस्टेंट की जरूरत पड़ती है। इसी तरह आप देखें कि आजकल जो सोसाइटी है वो तब्दील हो रही है।
پہلے ہم پڑھنے کے لیے جب جاتے تھے تو ہم اپنے شہر میں اپنے گھر کے نزدیک اسکولوں میں کالجوں میں پڑھتے تھے، لیکن اب جو ہے نا مطلب دنیا گلوبل ولیج بنتی جا رہی ہے. اب پڑھنے کے لیے بھی بچے ایک شہر سے دوسرے شہر میں جا رہے ہوتے ہیں، جابس کے لیے لوگ ادھر سے ایک شہر ملک سے دوسرے ملک، ایک شہر سے دوسرے شہر جا رہے ہیں. تو کیا ہوا ہے کہ گھروں کے اندر جو پیرنٹ آپ کو مطلب بہت سارے گھروں میں ایسے پیرنٹس ملیں گے جن کے پاس بچے نہیں ہوں گے، بیٹیاں ان کی شاید بیٹے ہیں وہ مطلب پاکستان میں یا پاکستان سے باہر کہیں جاب کر رہے ہیں. تو کیا ہوتا ہے کہ ان کو بھی مطلب اسسٹنٹ کی ضرورت پڑتی ہے، مطلب جب وہ بیمار ہوتے ہیں. تو یہ جو 1,000 بندہ جو روزانہ مطلب کالج کی وجہ سے ہمارے گروپ میں شامل ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد ٹریفک کے حادثات ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، مختلف قسم کے واقعات. اس کے بعد اس طرح مطلب کافی سارے لوگ ہمارے اس گروپ میں شامل ہو جاتے ہیں. اور یہ جو پرسنل اسسٹنٹ ہوتا ہے، جب تو بندہ مطلب جس کو اسسٹنٹ کی ضرورت ہے تو اس کی جو لک آفٹر ہے وہ ایک عام اس کے گھر کا بندہ نہیں کر سکتا، کیونکہ ایک پیشنٹ جو ہوتا ہے جس کو ضرورت ہے اسسٹنٹ کی، اس کو اٹھانا، اس کو بٹھانا، اس کی مطلب صفائی ستھرائی، وہ ایک ٹیکنیکل کام ہے جو مطلب ہر بندہ نہیں کر سکتا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہم تو بڑے تھوڑے سے لوگ ہیں جو مطلب ڈسیبلٹی کا شکار ہیں، جو مطلب جن کو ضرورت ہے اسسٹنٹ کی. یہ بہت بڑا گروپ ہے، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ گروپ جیسے جیسے دنیا مزید جو ہے نا مطلب گلوبلائزیشن کی طرف جائے گی، لوگ دوسرے ملکوں میں جا کے کام کریں گے، تو یہ ان چیزوں کی ضرورت اور زیادہ بڑھتی جائے گی. پرسنل اسسٹنٹ ہو گیا، کیا نام ہے، انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر ہو گئے، جو بزرگ ہیں ان کے لیے اولڈ ہومز ہو گئے، ان کی ضرورت وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی جائے گی. تو یہ ایک بڑا سنجیدہ قسم کا ٹاپک ہے، اور افسوس کے ساتھ کہ ہم لوگ مطلب آج 75-76 سال ہو گئے ہیں، ہم نے مطلب سوشل جو ایشوز ہیں ان کے اوپر بات ہی نہیں کی کبھی. اور میں اکثر یہ دیکھتا ہوں کہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ابھی تک ہمارے ملک کے اندر جو مسائل ہیں، جو سماجی مسائل ہیں، اس کے اوپر ہم نے بات ہی نہیں کی آج تک. تو میرے ساتھ ایک میرے دوست ہوتے تھے، وہ مسئلہ ڈسٹرافی کا شکار تھے، تو ان کو اسسٹنٹ کی ضرورت پڑتی تھی. تو شروع میں کیا ہوا کہ مطلب ان کی جب بیماری بڑھتی چلی گئی تو ان کے گھر کے نزدیک ان کے بھانجے رہتے تھے، ان کے بہنوئی رہتے تھے، تو وہ آ کے ان کی کیئر کرتے رہتے تھے. لیکن کیا ہوا کہ جب وہ جو بھانجے ہیں وہ یونیورسٹیوں میں گئے، ان کی جابس وغیرہ لگی، تو پھر ان کو ان کی لک آفٹر کرنے والا کوئی نہیں تھا، تو پھر ان کو اسسٹنٹ کی ضرورت پڑی. تو انہوں نے مطلب اسسٹنٹ ہائر تو کر لیا، تو گاؤں سے منگوا لیا، لیکن وہ لڑکا بھی ہر 2 مہینے کے بعد گاؤں جاتا تھا. اور جب وہ گاؤں جاتا تھا تو وہ 10-12 دن لگا کے واپس آتا تھا. تو پھر ان دنوں میں کیا ہوتا تھا کہ ہم یہ جو مطلب بزنس کریں اس قسم کا پرسنل اسسٹنٹ وغیرہ دیتے ہیں، ان سے بات کرتے تھے. تو آپ کو بڑی حیرت ہوگی، ان کو فوت ہوئے 3 سال ہو گئے ہیں. اس ٹائم پہ جب میں ڈھونڈتا تھا مطلب ایسی سروسز جو مطلب لوگوں کو اٹینڈنس دیتی ہے، تو اس ٹائم پہ اس کا ریٹ جو تھا وہ ایک رات کے ہم 2,000 روپے دیتے تھے، اور بڑے لڑ جگڑ کے. اور بڑی آپ کو حیرت کی مطلب بات لگے گی کہ اس سارے بزنس کے اندر میں نے جب لوگوں سے بات کی تو مجھے پتا لگا کہ زیادہ تر جو لوگ ہیں جو مطلب پرسنل اسسٹنٹ کا کام کرتے ہیں وہ نان مسلم ہیں. تو مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ہم تو جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، تو ہمارا مذہب تو مطلب اخلاقیات کا اور خدمت کا درس دیتا ہے. اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہمارے مطلب مسلمانوں میں سے بڑے کم لوگ ہیں جو اس فیلڈ کے اندر ہیں. پتہ نہیں ہم لوگ اس فیلڈ کو اتنا برا کیوں سمجھتے ہیں، حالانکہ یہ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ دنیا کی سب سے بڑی خدمت ہے. بالکل تو مسلم اس میں آپ کو بڑے کم ملیں گے. پھر میں بالکل نے مطلب جب کال کی تو مجھے پتا لگا کہ مطلب یہ جو اسسٹنٹ سروسز دے رہے ہیں جو لوگ، ان میں مطلب میجورٹی جو تھے نا وہ لوگ ٹرینڈ نہیں تھے. وہ صرف کرسچن تھے یا پھر ہندو تھے جو مطلب جنہوں نے سروسز بنائی نہیں تھی، کیونکہ ایسا گناہ کام ہم مسلمان تو نہیں کر سکتے. تو وہ لوگ بھی ٹرینڈ نہیں ہوتے تھے. تو وہ لوگ آتے تھے، اور آپ کو بڑی حیرت ہوگی کہ کیونکہ ایک پیشنٹ ہے نا، وہ مسل ڈسٹرافی کا شکار ہے، اب اس کو کروٹ بھی دلانا ہے، اس کو اٹھانا ہے، اس کو بٹھانا ہے، تو مشکل کام ہے تھوڑا سا. تو اکثر ایسا ہوتا تھا کہ ان کے پاس اسسٹنٹ آتا تھا، ایک رات رہتا تھا، تو اس کے بعد وہ ان سے سوری کر کے چلا جاتا تھا کہ بھی میرے سے نہیں یہ ہوتا، آپ کو اٹھانا بٹھانا، آپ کے کپڑے چینج کروانا، مطلب یہ میرے سے مشکل ہے، پاسبل نہیں ہے میرے لیے. تو یہ بڑا پینفل پروسیس تھا جو میں دیکھتا تھا کہ ان کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے.
تو कहने का मतलब ये है कि इन चीज़ों को मतलब हमने किस तरीके से आगे लेके चलना है। मैंने अपने आर्टिकल में भी ये लिखने की कोशिश की है कि आपने फर्ज करें कोई आपको अटेंडेंट की जरूरत है, आपने कोई अटेंडेंट हायर कर लिया। अब मैंने काफी सारे मतलब लोगों के इंटरव्यू सेलेक्ट किए हैं, तो मैंने देखा कि आपने कोई अटेंडेंट हायर किया, अब उसको पता है आपको कैसे उठाना है, कैसे बिठाना है, वो आपके साथ कुछ अर्से रहा। अब जैसे फीमेल्स को अटेंडेंट सर्विस देने के लिए फीमेल्स होती हैं, उन्होंने गांव से कोई लड़की बुला ली। अब अगर उस लड़की की शादी हो जानी है या फिर उसके घर वाले बुला लेते हैं, तो फिर उसके बाद क्या होगा? तो ये बड़े तकलीफदेह मराइल हैं। एक हमारी दोस्त हैं, रावलपिंडी में रहती हैं, उनके साथ कुछ इसी तरह हुआ कि उन्होंने एक अटेंडेंट रखी हुई थी। उनको 8 अक्टूबर को जो जल्जला आया था, उसमें उनकी स्पाइनल इंजरी होगी, वो टीचर थी। उसके बाद उनके हस्बैंड ने भी उनको छोड़ दिया, तो उन्होंने एक लड़की हायर की जो उनकी लुक आफ्टर करती थी। अब उस लड़की को पता था इनको उठाना कैसे है, बिठाना कैसे है। उसकी एज भी 15-16 साल थी। उसके पेरेंट्स ने उसकी शादी कर दी। तो फिर मेरा कि आपको छोटी अपनी बेटी दे देते हैं। और वो छोटी बेटी आ तो गई, लेकिन उनको मतलब वो बड़ी परेशान थी कि ये बच्ची छोटी सी है, 10-12 साल की, ये मुझे कैसे मतलब सर्विसेज देगी। तो ये पूरा एक प्रोसेस है। और इस प्रोसेस को कैसे हमने सीधा करना है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये मुश्किलात वक्त के साथ बढ़नी है। और हम तो बड़े थोड़े से लोग हैं। अब जैसे मुझे पोलियो है, तो अब तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि पोलियो पे तकरीबन कंट्रोल सारी दुनिया में पाया जा चुका है। और पोलियो के जो पेशेंट्स हैं वो मतलब अगर केसेस रिकॉर्ड भी होते हैं, तो वो साल में 2-4 केसेस ही होते हैं। तो असल मसला मतलब हमारे से ज्यादा मतलब हम तो थोड़े से लोग हैं, ये जो 1,000 लोग डेली शामिल हो जाते हैं, उसके बाद जो हादसा का शिकार हो जाते हैं, असल मसला इनका है। जी। और फिर वो लोग जिनके बच्चे बाहर चले जाते हैं और वो बीमार हो जाते हैं, तो उनको भी मतलब किसी सहारे की जरूरत है, कोई ऐसा बंदा उनके साथ हो जो उनकी लुक आफ्टर करे। क्योंकि एज है, दुनिया की सबसे बड़ी बीमारी जो है ना, मैं समझता हूँ एज है, उम्र से बड़ी कोई बीमारी नहीं है। ऐसे ही। अच्छा साकिब साहब, ये बताइए कि यहाँ पे क्योंकि उम्र के साथ तो भी एक्चुअली ये एक बाकायदा तौर पे फील्ड है। अगर हम ये बात करें, जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज हैं, वहां पे ये कोई आम बात नहीं है कि आप किसी की हेल्प के लिए चले। वहां पे बाकायदा एक फील्ड है। वहां पे एक ट्रेनिंग दी जाती है बाकायदा तौर पे, फिर एग्जाम्स होते हैं, फिर लाइसेंस मिलता है, देन आप किसी की आप पर्सनल अटेंडेंट बनते हैं, मेरा मतलब है। तो यहाँ पे तो हम जो बात अभी कर रहे हैं कि आपने किसी को गांव से बुला लिया, पहली बात तो ये कि वो अनट्रेन होता है बंदा, वो ट्रेन नहीं होता, उसको डिसेबिलिटी का की टाइप ही नहीं पता होती, उसको ये नहीं पता होता कि इस बंदे की नीड क्या है। और अगर उसको पता चल भी जाए, तो दूसरी बात ये कि ऐसे पर्सन की रिलायबिलिटी क्या, मतलब कोई वेरिफिकेशन नहीं होती, कोई एजेंसी नहीं है जहां पे इनको वेरीफाई किया जाए, कोई ऐसे इदारे नहीं है, और ना ही हमारे यहाँ लोग ट्रेन है। तो ट्रेनिंग देने की जरूरत किस हद तक है आपके ख्याल से, और किस तरह दी जा सकती है? आपने बहुत अच्छी बात की आयशा। मैंने इस आर्टिकल में भी ये लिखा था कि आप कहीं पे जहाँ पे ब्लड की डोनेशन वगैरह हो रही हो, तो वहाँ पे आप नोट करेंगे कि ज़्यादातर जो जो ब्लड डोनेट करने वाले लोग हैं वो ज़्यादातर यंगस्टर होते हैं, ज़्यादातर स्टूडेंट्स हैं। तो आपने स्टूडेंट को ये तो बता दिया कि ब्लड देना जो है ना सवाब का काम है। आपने उसको ये भी बताना है कि किसी को पर्सनल असिस्टेंस देना, किसी की केयर करना, ये भी एक सवाब का काम है। फिर इसके साथ हमारी जो मैं अक्सर अपने आर्टिकल्स में लिखता हूँ कि हमारे पास मसाजिद और मदरसों की शक्ल में एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर मौजूद है जिनसे हम सोशल वर्क करवा सकते हैं। हम्म। हमने उन लोगों को बताना है कि भैया हमारे मुल्क में तो लाखों के हिसाब से मदरसे हैं, लाखों के हिसाब से मसाजिद हैं। तो हम उन लोगों को जाकर ट्रेन कर सकते हैं कि भाई ये भी एक खिदमत का काम है। एक बंदा जो अपने काम खुद से नहीं कर सकता, ठीक है, बिल्कुल। आप उसकी खिदमत करें। और इससे बड़ा तो सवाब और अजर दुनिया में कोई हो ही नहीं सकता। तो ये जो स्टूडेंट्स आते हैं, इनको आपने बताना है कि ये जो ब्लड दे रहे हैं ये भी सवाब का काम है, लेकिन किसी को अगर आप असिस्ट कर देते हैं तो ये भी सवाब का काम है। फिर इसके बाद आप देखें हमारे पास मसाजिद मौजूद हैं। अ, जैसे जुमे का खुतबा होता है, जुमे की नमाज मतलब हर मुसलमान की मतलब ख्वाहिश होती है कि मस्जिद में जाके सबके साथ पढ़े। वहाँ पे अगर आप लोगों को खुतबा देते हैं, वो बताते हैं कि ये चीज़ कितनी अहमियत की हामिल है, मतलब सोसाइटी के अंदर, आपकी गलियों में, मोहल्लों में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको आपकी मदद की जरूरत है। फिर अगर वहीं से जो लोग हामी भर लेते हैं, तो उनकी ट्रेनिंग के प्रोग्राम हों,
اسی طرح جو مدارس ہیں وہاں پہ اتنے سارے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو مطلب ٹرین کرنے کے لیے مطلب کہا جائے، ان کو بتایا جائے کتنے ثواب کا کام ہے۔ تو پھر ایک بڑا اچھا مشورہ ماریہ قریشی نے ہمیں دیا۔ ماریہ قریشی پاکستان کی بڑی مطلب مشہور ایکٹیوسٹ میں سے ایک ہیں، اور بہت ہماری پسندیدہ ایکٹیوسٹ ہیں ہماری۔ تو ماریہ نے بڑا اچھا ایک مشورہ دیا کہ میں ٹرانسجینڈرس پہ لکھتا ہوں، تو کیوں نہ ان کو بھی قائل کیا جائے، کیونکہ وہ اگر اس طرف آ جاتے ہیں تو فیمیلز کے لیے کسی کے گھر جا کے کسی کو سروسز دینا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ٹرانسجینڈرس کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوگا کہ اگر وہ بھی مطلب اس فیلڈ بالکل کو جوائن کر لے تو اسے فائدہ یہ ہوگا کہ ان کو نوکری کرنے کا ایک نیا ذریعہ مل جائے گا، سر چھپانے کے لیے چھت ملے گی۔ اور میں آپ کو بتانا چاہوں یہ پوری کی پوری ایک فیلڈ ہے، مطلب یہ ایک پورا کا پورا ایک جاب ہے۔ مطلب اگر آپ کسی سروس کے ساتھ کام کرتے ہیں تو بڑے اچھی مطلب آپ کو انکم بھی ملتی ہے، بڑا اچھا آپ کو مطلب، کیونکہ وہ تو پیشنٹ ہے جو پڑا ہوا ہے، وہ اس کے گھر سے بھی آپ کو بڑا اچھا رسپانس مل جاتا ہے۔ تو ایک پورا کا پورا مطلب ان کے لیے بھی جاب سے ان کے لیے کھل سکتی ہیں سوسائٹی کے اندر، جو ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا ان کو ایکسیپٹ بھی کیا جائے گا۔ دیکھیں نا، اگر فرض کریں کہ میرے گھر میں کوئی مطلب بزرگ یا میرا کوئی بھائی بیمار پڑا ہوا ہے یا میری کوئی بہن ہے، اور اس کو آ کے کوئی اسسٹ کر رہا ہے، اس کے وہ کام اگر وہ کر رہا ہے جو مطلب میں نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، اس کو اٹھانا بٹھانا نلانا بنانا، تو میرے دل میں اس کے لیے کتنی قدر پیدا ہو جائے گی۔ تو اگر ٹرانسجینڈر بھی مطلب اس فیلڈ میں آنا چاہیں تو ان کے لیے روزگار کے بڑے زبردست قسم کے مواقع مطلب ہو سکتے ہیں، اور ان کو رسپیکٹ مل سکتی ہے، اور ان کے اور سوسائٹی کے درمیان میں جو گیپ ہے جو مطلب فل نہیں ہو پا رہا، تو وہ گیپ بڑا مطلب جو ہے وہ اس کو فلفل کیا جا سکتا ہے۔ ہاں بالکل صحیح کہا آپ نے، یہ ایک بہت اچھا پیغام ہے جو امید کرتی ہوں کہ ہمارے اس پروگرام سے جو ہے بہت سارے لوگوں کے پاس پہنچے گا، اور خاص طور پہ جیسا کہ آپ ہوں ہوں۔ جینڈر کے اوپر لکھتے ہیں اور بہت زیادہ لکھ چکے ہیں، تو ٹرانسجینڈر بھی یقیناً آپ کے ارد گرد جو ہیں وہ بھی جب یہ بات سنیں گے تو ان کو بھی پتا چلے گا کہ ان کے لیے پاس ایک موقع ہے، ان کے پاس مواقع ہیں کہ وہ کسی بھی ڈسیبل پرسن کی اصلاح ہیلپ کر سکیں۔ اور یہ بڑا اچھی سجیشن آپ نے بھی دی، اور ہماری جو دوست ہے جن کا آپ نے نام لیا ماریہ قریشی، انہوں نے بھی دی۔ اچھا لیکن یہ بتائیے سکر صاحب کہ آپ نے اپنے کالم میں جو یہ لکھا، اس کو آپ نے کیپشن دیا کہ یہ منافع بخش کاروبار ہے، تو یہ آپ کے مائنڈ میں کیا چیز ہے کہ مطلب بہت سارے ہاں چارجز لیتے ہیں؟ دیکھیں اب لوگوں نے کمانا ہے تو یقیناً وہ پھر چارج بھی کریں گے، اور کسی کی پرسنل کیئر ہے اور ہے بھی بڑا مشکل کام، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ہمارے ہاں تو یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ لوگ جو ہیں وہ دوسروں کی خدمت کریں، اور اگر کوئی خدمت کے لیے آئے گا تو یقیناً وہ پھر پیسے تو لے گا۔ بڑی اچھی بات کی۔ دراصل جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو اس ٹائم ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ ٹیچنگ کا اور میڈیکل کا جو پروفیشن ہے یہ بڑا نوبل پروفیشن ہے، ہوں، اور حقیقت میں مطلب بزنس تو دیکھیں نا، جنہوں نے بھی اسکول کھولے ہیں یا مطلب ہاسپٹل بنائے ہوئے ہیں، تو یہ پروفیشن تو واقعی ایک بہت نوبل قسم کا پروفیشن ہے۔ اسی طرح کسی کو پرسنل اسسٹنس دینا، مطلب اس سے زیادہ نوبل پروفیشن کیا ہوگا؟ ایک بندہ جو ہے جو مطلب اپنے کام خود سے نہیں کر سکتا، اپنی کیئر خود سے نہیں کر سکتا، اگر آپ اس کو جا کے مطلب سروسز دے رہے ہیں، اس کی کیئر کر رہے ہیں، تو اس سے بڑی خدمت تو میرا نہیں خیال کہ اور کوئی ہو سکتی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میرا ٹائٹل تھا وہ یہ کہتا تھا کہ یہ منافع بخش کاروبار کیوں بن گیا ہے، تو اس کو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جو یہ کام کر رہے ہیں ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ایک بہت بڑی خدمت ہے، اور اگر آپ اتنے پیسے چارج کر رہے ہیں کہ ایک بندے سے اگر آپ دن کے مطلب 4-5 ہزار روپے چارج کر رہے ہیں، تو یہ مہینے کے کتنے 1.5 لاکھ روپے تو بن جائے گا اگر آپ 5 ہزار روپے لے رہے ہیں، بہت زیادہ تو ہے۔ بہت زیادہ ہے۔ تو مطلب آپ کو سوچنا چاہیے کہ مطلب یہ ایک ایسی سروس ہے جس سے مطلب آپ ثواب بھی کما رہے ہیں، تو اس میں اتنا زیادہ پروفٹ نہ کمائیں، اتنا زیادہ فائدہ نہ کمائیں کہ یہ مطلب فائدہ جو ہے لوگوں کے لیے عذاب بن جائے، بوجھ بن جائے، اور کوئی اس کو جو ہے نا مطلب دیر ہی نہ کر سکے۔ اب ہماری کمیونٹی بھی جو ہے جن کو اسسٹنس کی ضرورت ہے، اٹینڈنٹ کی ضرورت ہے، تو وہ لوگ جو ہے بہت زیادہ پریشان رہتے ہیں۔ اب ان سے جب بھی بات کریں گے تو ان کا سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ ان کو اٹینڈنٹ نہیں ملتا، بالکل اور اٹینڈنٹ ملتا بھی ہے تو وہ اتنے چارج کرتا ہے کہ وہ اس کے جو چارجز ہیں وہ بیئر نہیں کر سکتے۔ تو جن لوگوں نے بھی آپ دیکھیے گا اٹینڈنٹ رکھے ہوئے ہیں پرماننٹ، تو انہوں نے گاؤں دیہات سے ہی بلائے ہوئے ہیں۔ تو یہ مطلب افسوس کا مقام ہے کہ اگر یہ سروسز یہاں بنی ہوئی ہیں تو یہ اتنا چارج کر رہی ہیں کہ ہم مطلب اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔
تو मैंने मतलब ये भी रिक्वेस्ट की थी गवर्नमेंट से कि सबसे पहले तो ये जो सर्विसेज हैं इनको रजिस्टर्ड करें, और क्योंकि ये जो काम कर रहे हैं ये कर तो इंसानियत की खिदमत ही रहे हैं, तो इनको रजिस्टर्ड करें और इस ये जो फील्ड है इसको टैक्स फ्री कर दें ताकि वो खुशी खुशी रजिस्टर्ड हो। और जो रजिस्टर्ड होता है फिर उसको रजिस्टर्ड होने वाले को आप ट्रेन भी करें और उन्हें बताएं कि आपने जो काम हमने करना था ये गवर्नमेंट के काम है, तो ये काम आप कर रहे हैं, तो उनको शाबाश भी दें, उनको मतलब ट्रेनिंग भी दें। और उनसे आप उनके लिए जिस तरह हमारे यहाँ पे सैलरी का क्राइटेरिया कि इस टाइम जो सैलरी बढ़ने के बाद मिनिमम जो वेज है वो 32,000 है। कर दिया जाए, यानी आपके कहने का मतलब एक सैलरी पैकेज बना दिया जाए कि ये आपकी सैलरी है, आपने उसके अंदर रह के ये काम करना है। ये नहीं कि वो डिमांड बिल्कुल। करे और अगला जो है पर्सन वो अफोर्ड ही ना कर सके और फिर मुश्किलात का शिकार हो। सही, हम्म। बहुत अच्छी सजेशन दी है आप। तो वही मैं बता रहा हूँ कि इसके साथ साथ हमें, मैं आपको पहले भी मैंने बताया कि मैं हमारी जो मसाजिद है वो बहुत सारे काम कर सकती है, और मैं अक्सर मतलब मेरे आर्टिकल्स में मसाजिद का जिक्र होता है कि हमारी मसाजिद जो है ना वो सिर्फ नमाज पढ़ा रही हैं या फिर बच्चों को कुरान पढ़ा रही हैं, बिल्कुल। उनको मतलब सोशल सर्विसेज का कोई काम नहीं कर रही या सिर्फ मौलवी साहब उठ के निकाह पढ़ा देती। हालांकि ये मतलब जब बंदा, अब देखिए ना, नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, मैं बावजू हूँ, मैं पाक हूँ और मैं अल्लाह के पास जा रहा हूँ, अल्लाह से दुआ मांगने जा रहा हूँ कि मेरे मकसद फरमाए, तो उस टाइम अगर मुझे कोई ऐसा पैगाम देगा कि मैंने इंसानियत की भी खिदमत करनी है तो मेरे दिल पे कितना असर करेगा। तो मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह मतलब मैं चर्च के बारे में पढ़ा था कि ये शायद 1,000 साल से भी ज्यादा अरसे से ये इस किस्म की सर्विसेज दे रहे हैं कि यहाँ पे आके लोग जो मतलब बेसहारा लोग हैं वो लोग यहाँ पे आके रहते रहे हैं। तो ये हमारी मसाजिद भी जो है, अगर मतलब इस किस्म की सर्विसेज प्रोवाइड करें कि ये यहाँ पे मतलब इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर टाइप की चीजें हों, जहाँ पे मतलब बुजुर्ग हो गए, बेसहारा लोग हो गए, डिसेबल लोग हो गए जिनका कोई नहीं है या जिनकी खिदमत करने वाला कोई नहीं है, वो वहाँ आके मतलब अगर रहें तो लोग आके उनको जो है ना अटेंड करें, तो इससे क्या होगा कि एक बड़ा पॉजिटिव जो मैसेज है वो सोसाइटी को जाना है, और जो मस्जिद का जो किरदार है ना वो उसकी अहमियत में और ज्यादा इजाफा हो जाना है। वो ऐसा किरदार उसका बन जाना है कि वो अ, मतलब सोसाइटी के अंदर एक बहुत बड़ा चेंज मतलब मसाजिद के थ्रू मतलब आ सकता है, मदारिस के थ्रू आ सकता है। तो ये जो सर्विसेज है, मैं बता रहा था अटेंडेंट के बारे में, हमें स्कूलों के अंदर भी, स्कूल में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको भी ये दो तीन चीजें बड़ी अहम चीजें हैं। एक तो इस स्कूल में भी बहुत जरूरी है, ये सिर्फ मस्जिदों की हद तक नहीं, लेकिन ये एक इबादत है और मस्जिद में भी ये पैगाम पहुंचाना चाहिए कि लोगों की खिदमत करना बहुत जरूरी है, इबादत के जुमरे में आता है। लेकिन हमारे स्कूल चाहिए, स्कूल्स में भी कि जो मैं ये बता रहा था कि को इस ये किस्म की ट्रेनिंग जो है आपने बच्चों को, आपको याद होगा कि हमारे टाइम पे वो एनसीसी करवाते थे, आपने उनको गोली चलाना तो सिखा दी, लेकिन जो काम उनके करने का है, अब बंदूक हर बंदे ने थोड़ी उठानी, लेकिन ये काम शायद इसकी जरूरत जो है हर बंदे को जिंदगी के किसी हिस्से में पेश आ जाए। तो दो तीन चीजें बड़ी अहम है कि हमें मतलब स्कूलों के अंदर, एक तो पर्सनल सेफ्टी जो है, हमारे मुल्क में आपको पता है सेफ्टी के वजह से भी बहुत सारे मतलब अजीब गरीब किस्म के वाकयात रुनमा हो रहे थे। तो स्कूल के मतलब स्कूल एज में उनको जेंडर के बारे में कि आपने आपके साथ अगर फीमेल्स पढ़ रही हैं आपने उनके साथ किस तरह ट्रीट करना है, मतलब उनका किस तरह ख्याल रखना है, उनको ट्रीट किस तरह करना है। अटेंडेंट सर्विसेज के बारे में उनको बताना है कि आपके घर में तो बीमार हो जाता है, आपने उसको किस तरह ट्रीट करना है। मुनीबा मजारी का आप इंटरव्यू सुनती हैं तो वो अक्सर ये बताती हैं कि उनको जब एक्सीडेंट हुआ है तो उनको गाड़ी से इस तरीके से निकाला गया, और उसके बाद जो मतलब एक मुकामी हॉस्पिटल था वहां पे उनको इस तरह ट्रीट किया गया कि उनका जो उनकी इंजरी थी वो मजीद बढ़ गई। तो इस किस्म की चीजें मतलब मैं समझता हूँ कि स्कूल लेवल पे भी कॉलेज लेवल पे भी बच्चों को बतानी चाहिए कि ये इन चीजों की अहमियत क्या है सोसाइटी में और ये कितनी जरूरी है, क्योंकि इंसान में और जानवर में मतलब यही तो मतलब बुनियादी फर्क है कि हमारे अंदर सोचने समझने की सलाहियत है, और वो मतलब इस किस्म की सलाहियत जो है सोचने समझने की हमारी जितनी वो हमें नहीं है। सही कहा, बिल्कुल सही कहा साकिब साहब आपने। बहुत शुक्रिया साकिब साहब, आपने इस टॉपिक पे एक बहुत अच्छे ज्यादा
یعنی سجیشنس دی ہمیں اور اس پہ اچھی سی روشنی ڈالی. بہت شکریہ آپ کا. ہمارا مقصد یہی ہوگا آئندہ بھی کہ ہم مختلف موضوعات پہ بات کریں اور ان سے ریلیٹڈ جو ہے وہ ایکسپرٹس کو بلائیں اور آپ لوگوں کو سجیشنس دیں کہ اس پہ کیا کیا کام ہو سکتے ہیں. تو بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے کہنے پہ تشریف لائے. تھینک یو سو مچ ونس اگین. اس کے ساتھ ہی میں آپ کا بھی عائشہ بہت بہت شکریہ، اور آپ کے لیے بہت ساری دعائیں کہ آپ جو کام کر رہی ہیں، دیکھیں نا، ایک ویڈیو آپ بناتی ہیں، اس کو مطلب ایڈٹ بھی کرتی ہیں. اس میں ویڈیو بنانے کے لیے، آرٹیکل لکھنے کے لیے تو ہمیں مطلب ایک پین اٹھانا ہوتا ہے، لیپ ٹاپ سامنے رکھنا ہوتا ہے، بیٹھ جانا ہوتا ہے. لیکن ویڈیو بنانا ایک بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اور یہ سارا کام آپ مطلب کافی اچھے سے کر رہی ہیں، اور صرف اس لیے کر رہی ہیں کہ آپ کی وجہ سے مطلب ایک پازیٹیو جو پیغام ہے وہ سوسائٹی تک چلا جائے. اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ کسی چیز کے بغیر جو ہے نا، کسی آپ کو مالی اس کی وہ نہیں ہے، آپ کو فیم کی ضرورت نہیں ہے. آپ صرف اس لیے سارا کام کر رہی ہے کہ سوسائٹی میں اگر آپ کی وجہ سے تھوڑا بہت چینج آ سکتا ہے تو آ جائے. تو آپ واقعی ہی جو ہے نا مطلب تعریف کی قابل تعریف ہے آپ کا کام جو ہے. بہت تو شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ اسی طرح کام کرتی رہیں، کیونکہ میں نے پچھلے سال بھی دیکھا، پچھلے گزشتہ سالوں میں، کہ آپ نے ایک بہت بڑا چینج آپ لے کے آئی ہیں. شاید آپ کو اس چیز کے بارے میں نہ پتا ہو کہ یہ جو آج سوشل میڈیا کے اوپر کافی سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو فری لانسنگ کے بارے میں اور آن لائن بزنس کے بارے میں سکھا رہے ہیں. اس کی ابتدا آپ نے کی تھی، آپ ہی نے مطلب اس قسم کے سیشن کروائے، اور آپ کے سیشن جب پبلک ہوئے، مطلب گروپس کے اندر شیئر ہوئے، تو اس کے بعد لوگوں کو پتا لگا کہ یار یہ کام ہم نے کرنا ہے، ہم لوگ باہر تو نہیں نکل سکتے، کیوں نہ ہم گھروں میں بیٹھ کے ایک دوسرے کو ٹرین کریں. تو یہ بہت بڑا چینج تھا جو آپ کی وجہ سے مطلب ہماری کمیونٹی کے اندر آیا، اور میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کو اس کے اوپر. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. تھینک یو سو مچ.